अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है काशिफ़। वेलकम टू माय चैनल स्केरी नाइट स्टोरीज उर्दू। तो दोस्तों, उम्मीद है आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। मैं भी ठीक हूँ। दोस्तों, थंबनेल और टाइटल से तो आपको पता चल गया होगा कि आज की वीडियो जो है वो किस चीज़ से रिलेटेड है। तो चलिए बिना किसी टाइम वेस्ट किए इस कहानी को शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मजीद है और मेरा ताल्लुक़ लाहौर से है। आज जो मैं वाक़या आप लोगों को सुनाने जा रहा हूँ, ये वाक़या तकरीबन आज से 12 साल पुराना है। ये जनवरी की एक सर्दी की रात थी। मैं और मेरे वालिदैन और मेरा छोटा भाई हबीब लाहौर से इस्लामाबाद जा रहे थे। हमारे घर वालों ने इस्लामाबाद में एक शादी में शिरकत करना था और ये सफ़र हमारे लिए एक खुशी का मौका था। मेरे वालिद ने गाड़ी चलाने की ज़िम्मेदारी ली, जबकि मैं और हबीब ने अपने मोबाइल फ़ोन्स पर वीडियोस देखने का प्लान बनाया ताकि वक्त आसानी से गुजर सके। सफ़र का आगाज़ खुशगवार था। रास्ते में हम बातें करते हुए और हंसी मज़ाक करते हुए आगे बढ़ते जा रहे थे और मौजू पर गुफ्तगू करते हुए जा रहे थे। लेकिन जैसे ही रात का अंधेरा गहरा होता गया, सड़कें सुनसान हो गई और हवा में अचानक से एक अजीब सी खामोशी छा गई। तभी अचानक रास्ते में एक जगह पर गाड़ी का टायर पंचर हो गया। मेरे वालिद ने एक सुनसान जगह पर गाड़ी रोककर गाड़ी का टायर तब्दील किया। टायर तब्दील होने के बाद गाड़ी को दोबारा सड़क पर चलाना शुरू कर दिया, मगर उन्होंने ध्यान नहीं दिया कि उन्होंने एक गलत मोड़ ले लिया है। पहले तो सबको लगा कि ये कोई एक छोटा रास्ता होगा जो मरकज़ी सड़क से दोबारा मिल जाएगा, लेकिन जैसे जैसे हम आगे बढ़ते गए वो सड़क मज़ीद वीरान होती गई और दोनों जानिब घने घने जंगल दिखाई दे रहे थे। मेरे भाई हबीब ने कहा, अबू हमें लगता है कि हम गलत रास्ते पर जा रहे हैं। मेरे वालिद साहब ने तसल्ली दी कि वो रास्ता देखकर गाड़ी मोड़ लेंगे। रात मज़ीद गहरी होती गई, लेकिन रास्ता अजनबी और खौफनाक लगने लगा। आसपास कुछ नज़र नहीं आ रहा था, लेकिन हवा में एक अजीब सी खामोशी जो दिल को दहला देने वाली थी। हर तरफ अंधेरा ही अंधेरा था और आसमान बादलों से ढका हुआ था, जिसकी वजह से चांद की रोशनी भी बहुत कम आ रही थी। तभी अचानक से मुझे गाड़ी के पीछे एक साए जैसी चीज़ नज़र आई। मैंने फ़ौरन अपने वालिद को बताया, मगर जब उन्होंने पीछे मुड़ के देखा तो वहाँ पर कुछ भी नज़र नहीं आया। मैंने सोचा कि शायद ये मेरा वहम होगा। कुछ देर बाद अचानक गाड़ी एक झटके के साथ रुक गई। मेरे वालिद ने बार बार कोशिश की कि गाड़ी स्टार्ट हो जाए, मगर गाड़ी स्टार्ट होने का नाम ही नहीं ले रही थी। मैं और हबीब गाड़ी से बाहर निकले ताकि देख सकें कि मसला क्या है, मगर वहाँ सब ठीक लग रहा था। हम समझ नहीं पा रहे थे कि गाड़ी क्यों बंद हो गई है। हवा में सर्दी काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई और तभी वहाँ पर एक पुरसुरार सी बदबू फैलने लगी। हबीब ने मुझसे कहा, भाई कुछ तो अजीब लग रहा है, ये जगह मुझे ठीक नहीं लग रही। कुछ देर मैंने भी वहाँ पर महसूस किया कि यहाँ कुछ गैर मामूली है। फिर हम सब गाड़ी में जाकर बैठ गए। तभी वहाँ पर हमें आसपास से कुछ सरगोशियाँ सुनाई दी, मानो जैसे कोई हमारे बहुत करीब हो। मेरे भाई हबीब ने परेशान होकर कहा, अबू ये क्या हो रहा है। वालिद ने उसे तसल्ली देने की कोशिश की, मगर उनके चेहरे पे भी खौफ जाहिर था। तभी अचानक वहाँ पर कुछ पेड़ों के पीछे से किसी के चलने की आवाज़ सुनाई दी। जब सभी लोगों ने बाहर झांका तो वहाँ पर कुछ दिखाई नहीं दे रहा था, मगर हम जैसे ही पीछे हटे, गाड़ी की खिड़की पर किसी के नाखून रगड़ने की आवाज़ आई। मैंने खौफ से चीख कर अपने वालिद को कहा कि वो फ़ौरन गाड़ी को स्टार्ट करे, मगर गाड़ी जैसे इनकार कर रही हो स्टार्ट होने से। तभी अचानक
ایک کالا سایہ گاڑی کے آگے آ کر کھڑا ہو گیا۔ یہ سایہ ایک انسان نما تھا، لیکن اس کی آنکھیں چمک رہی تھی۔ اس کا چہرہ مانو ایک دھندلا سا ہو اور اس میں سے آنکھیں نظر آ رہی ہو۔ اس نے آہستہ آہستہ ہماری گاڑی کی طرف اپنے قدم بڑھائے۔ سب نے خوف زدہ ہو کر کار کے دروازے لاک کر لیے اور گاڑی میں خاموشی اختیار کر لی۔ وہ سایہ گاڑی کے پاس آیا اور اپنی انگلیوں سے گاڑی کی کھڑکی پر کچھ لکھنے لگا۔ حبیب نے خوف میں والد سے کہا کہ ہمیں یہاں سے نکلنا ہوگا۔ والد نے ایک آخری بار کوشش کی اور تبھی خوش قسمتی سے کار سٹارٹ ہو گئی۔ انہوں نے فوراً گاڑی کو وہاں سے بھگایا اور وہاں سے نکلنے کی پوری کوشش کی۔ جب ہم وہاں سے تھوڑا آگے بڑھے تو ہمیں سڑک کے کنارے کئی عجیب و غریب سی شکلیں دکھائی دی، مانو وہ ہمیں گھور رہی ہو۔ میں نے اپنے والد سے کہا کہ وہ تھوڑی گاڑی کی سپیڈ مزید تیز کریں، مگر سڑک کی حالت خراب ہونے کی وجہ سے گاڑی بالکل تیز نہیں چل پا رہی تھی۔ ایک جگہ پر سڑک کے درمیان ایک پرانا پتھر پڑا ہوا تھا جسے ہٹائے بغیر آگے بڑھنا بہت ہی مشکل تھا۔ والد نے گاڑی روک کر اسے ہٹانے کا فیصلہ کیا، لیکن جیسے ہی وہ گاڑی سے باہر نکلے تبھی پیچھے سے کسی نے اس کا نام پکارا۔ میں اور حبیب یہ آواز سن کر چونک گئے، مگر باہر کوئی بھی نظر نہیں آ رہا تھا۔ گاڑی میں بیٹھ کر واپس والد صاحب نے ایک بار پھر آگے بڑھنے کی کوشش کی۔ جیسے جیسے ہم آگے بڑھتے گئے ہمیں احساس ہوا کہ ہم شاید بھٹک چکے ہیں اور اس راستے پر کوئی واپسی نہیں ہے۔ تبھی اچانک ہمارے سامنے ایک بورڈ نظر آیا جس پر پرانی اردو رسم الخط میں لکھا ہوا تھا، یہ راستہ موت کا ہے، واپس چلے جاؤ۔ یہ پڑھ کر سب کے دل دہل گئے۔ والد نے پریشانی میں اپنا سر جھکا لیا اور سوچنے لگے کہ اب کیا کریں۔ وہ یہ سمجھ گئے تھے کہ ہم ایک خوفناک جگہ میں پھنس چکے ہیں اور اس میں سے نکلنا آسان نہیں ہے۔ کافی دیر بھٹکنے کے بعد میرے والد کو ایک جگہ پر روشنی نظر آئی جو شاید کسی اور گاڑی کی تھی۔ جیسے ہی ہم اس روشنی کی طرف بڑھے، والد کو اندازہ ہوا کہ یہ روشنی ایک چھوٹے سے مکان سے آ رہی ہے۔ انہوں نے وہاں جا کر مدد لینے کا فیصلہ کیا۔ مکان کے قریب پہنچ کر انہوں نے دیکھا کہ ایک بوڑھا شخص مکان کے باہر کھڑا ہوا ہے۔ اس شخص نے ہمیں بتایا کہ وہ غلط راستے پر آ گئے تھے اور یہ جگہ آسیب زدہ ہے۔ اس بوڑھے شخص نے ہمیں ایک خفیہ راستہ بتایا جو ہمیں واپس اصلی راستے پر لے جا سکتا تھا۔ اس بوڑھے شخص کی ہدایت پر عمل کرتے ہوئے ہم لوگ صحیح راستے پر واپس آ گئے۔ گاڑی کا ماحول دوبارہ معمول پر آ گیا اور ہم اپنے سفر کو جاری رکھ سکے۔ اس واقعے کے بعد میں اور میرے گھر والے ہمیشہ اس واقعے کو یاد رکھتے ہیں کہ کبھی بھی ایک اجنبی جگہ پر، وہ بھی رات کے وقت، سفر نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ بعض اوقات ہمارے اطراف ایسی خوفناک طاقتیں موجود ہوتی ہیں جن سے ہم ناعلم ہوتے ہیں۔ تو یہ تھا میرا واقعہ۔ جب بھی میں یہ واقعہ یاد کرتا ہوں تو میرے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ تو دوستو، مجھے امید ہے کہ آج کی یہ ہارر کہانی آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہو تو پلیز مجھے کامنٹ میں لازمی بتائیے گا اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں ویڈیوز کو بھی لائک کریں، کیونکہ اس سے ہمیں یار موٹیویشن ملتی ہے۔ اور اپنا خیال رکھنا، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔